बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन और हज़रात, मेरा एक बहुत ही प्यारा बेतकल्लफ़ दोस्त, एक दिन वो आया, चेहरा गुस्से से सुर्ख, चेहरे पर गुस्से के तासरात। मैंने पूछा खैरियत है, गुस्से में लग रहे हो? पहले तो उसने एक अंग्रेज़ को मोटी मोटी 2-3 गालियाँ दी और उसके बाद मुझे बताया कि उसका एक्सीडेंट होते होते बचा। मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वो ड्राइव कर रहा था, लेफ़्ट हैंड साइड पे आराम से वो जा रहा था और आगे सड़क के दूसरी तरफ एक रबश उठाने वाला बड़ा ट्रक, उसने हाज़र लाइटें लगाई हुई थी और वो रबश उठा रहे थे। वो ड्यूल कारवे नहीं था, सिंगल रोड थी। पीछे से एक गोरा आया बड़ी तेज़ी के साथ, बजाय इसके कि वो वेट करता जब वो ट्रक गुजर जाता, उसके बाद वो उसको ओवरटेक करता, लेकिन उसने हार्ड शोल्डर से गाड़ी आगे निकालने की कोशिश की। तो मेरे दोस्त कहता है कि मैंने भी गाड़ी को रेस दी और हमने इस तरह एक्सीडेंट होते होते हमारा बचा। तो मैंने कहा कि भाई तुम्हारा दिमाग ठीक है, अगर वो शख्स ओवरटेक करना चाहता था तो उसके करने देते। कहता नहीं यार, वो हार्ड शोल्डर की तरफ से ओवरटेक करने की उसने कोशिश की। तो आपको पता है कि ये डिसरिस्पेक्ट होती है, इससे बेइज्जती होती है। अब मैंने हंसना शुरू कर दिया। मैंने कहा कि अल्लाह के बंदे, अगर वो बेवकूफ़ी कर रहा है, अगर वो स्टूपिड है, तो तुम क्यों बेवकूफ़ी कर रहे हो? अगर वो गुजरना चाहता है तो दफ़ा करो, उसको जाने दो। यानी छोटी सी बात पर जी हमारी बेइज्जती होगी। आज मैं इस बारे में थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ। अक्सर लोग जो हैं उन्होंने अपने मेयार खुद ही सेट किए होते हैं। यानी शादी ब्याह में गए, यार हमें सोडे की बोतल नहीं पेश की गई, हमारी बेइज्जती कर दी। किसी के घर चले गए, यार जब ये हमारे घर आए थे तो हमने इनकी अच्छी खातर तवज्जो की थी, लेकिन हम इनके घर गए हैं तो हमें उस तरीके से इन्होंने हमारी आवभगत नहीं की, हमारी बेइज्जती कर दी। किसी महफिल में गए और जी इन्होंने हमें पहले सलाम नहीं किया, हमारी बेइज्जती कर दी। कोई शख्स पास से तेज़ी से गुजरा, जी हमारी बेइज्जती हो गई। देखिए, जब भी हम घर से निकलते हैं ना, तो हमें मुख्तलिफ़ टाइप के लोग मिलते हैं। बाज़ लोगों के ख्यालात हमसे नहीं मिलते और बाज़ लोगों के हालात हमसे नहीं मिलते। हम घर से बाहर निकले हैं, लोग मिलते हैं, उनके पॉलिटिकल और रिलीजियस व्यूज़ हमसे नहीं मिलते। हमें बर्दाश्त करना चाहिए। हर आदमी का हक है कि वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे। अगर किसी के ख्यालात हमसे नहीं मिलते तो इसका ये मतलब तो नहीं कि हम उससे दुश्मनी शुरू कर दें। इसी तरह अगर आपके घर में कोई मेहमान आए हैं, आपने अपनी हैसियत के मुताबिक उनकी खातिर तवज्जो किया। जब कभी कभार आप उनके घर गए हैं, उन्होंने आपके सामने गोश्त नहीं रखा, दाल रख दिया, तो भाई हो सकता है उनके हालात आपसे ना मिलते जुलते हों। आपने अपने हालात के मुताबिक उनकी खातिर की, तवज्जो की, और वो अपने हालात के मुताबिक कर रहे हैं, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? यानी छोटी छोटी बातों पर हम ये समझते हैं हमने मेयार सेट कर लिए हैं कि हमारी बेइज्जती हो गई। और शादीशुदा अफराद हमारे माशरे के, ख़ास तौर पर मैं उनकी बात करना चाहता हूँ कि वो अपने ससुराल वालों के मामले में टांग अड़ाते हैं। जी उन्होंने हमसे पूछकर ये काम नहीं किया, हमारी बेइज्जती कर दी। भाई आपकी बेइज्जती कहाँ से होगी? सलाह मशवरा आप अपने घर में करें। यानी शादीशुदा अफराद जो है ना, उनको एक मसला ये भी होता है कि ससुराल वालों ने ये काम हमसे पूछ के नहीं किया, हमारी बेइज्जती कर दी। इस तरह की छोटी छोटी बातों को हमने स्टैंडर्ड बनाकर खुद ही हमारे दिमागों में बैठा लिया है कि इससे हमारी बेइज्जती हो जाएगी। हालांकि अगर हम अपने बुजुर्गों का तौर तरीका देखें ना, तो उनके नज़दीक इज्जतदार वो होता था जो हकूकुल्लाह और हकूकुल अबाद की पासदारी करता हो। यानी जो शख्स हकूकुल्लाह की पासदारी करता है और हकूकुल अबाद की पासदारी करता है, हमारे बुजुर्गों के नज़दीक वही इज्जतदार होता था। और ख़ास तौर पर जो लोग हकूकुल इबाद का ख्याल रखते हों, वो इज्जतदार कहलाते थे, क्योंकि अबादात का तल्लुक तो बंदे और अल्लाह का है ना। अल्लाह ताला जिसे चाहेगा वो बख्श देगा, लेकिन हकूकुल इबाद का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। यानी जो शख्स किसी पर जुल्म नहीं करता, किसी का माल नाहक नहीं गसब करता, झूठ नहीं बोलता, अपने रिश्तेदारों दोस्तों का ख्याल रखता है, यतीमों गरीबों मस्कीनों के साथ उसका रवैया बहुत नरम है, अच्छा है, तो हमारे जो बुजुर्ग थे वो उसको इज्जतदार समझते थे। आजकल हमने ये क्या मेयार सेट कर लिए हैं कि छोटी छोटी बातों को हम समझते हैं कि इसमें हमारी बेइज्जती हो गई।
دیکھیں جیسا کہ میں نے کہا کہ جب ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں نا تو ہمیں ڈیفرنٹ طور طریقوں والے لوگ، ڈیفرنٹ خیالات کے لوگ ملتے ہیں. بعض لوگوں کے مذہبی نظریات ہم سے نہیں ملتے، بعض لوگوں کے سیاسی خیالات ہم سے نہیں ملتے. ایک گلی محلے میں، ایون ایک گھر میں لوگ ہوتے ہیں، ان کی آپس میں اختلاف رائے ہوتا ہے، تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے. ہر آدمی کا حق ہے کہ وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دے، ہر آدمی کا حق ہے کہ وہ اپنا جو ہے اس کے خیالات ہیں اس کے مطابق وہ زندگی بسر کرے. کسی کی تضحیق نہیں کرنی چاہیے، کسی پر کیچڑ نہیں پھینکنا چاہیے، کسی کی نجی معاملات کو ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. اگر کسی شخص کے خیالات یا نظریات ہم سے نہیں ملتے تو ہمیں برداشت کرنا چاہیے. یہی معاشرے کا حسن ہے. اس میں بے عزتی کہاں سے آ گئی؟ ہمیں معاف کرنا چاہیے. میں آپ کو ایک حدیث شریف کا مفہوم سناتا ہوں. میں نے علماء کرام سے یہ حدیث سنی ہے. اللہ کے نبی خاتم النبیین سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر 3 چیزوں کی ضمانت دی ہے. میں آپ کو حدیث شریف کا مفہوم بتا دیتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر ضمانت دی ہے کہ جو شخص صدقہ کرتا ہے اس کے مال میں کمی نہیں ہوگی. دوسری بات، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر اس چیز کی ضمانت دی ہے کہ معاف کرنے سے انسان کی عزت میں کمی نہیں ہوگی. اور تیسری چیز، عادتاً جو شخص جس کو مانگنے کی عادت پڑ جائے، یعنی ایک تو ہے نا کوئی مجبور شخص ہے وہ واقعی غریب ہے، لیکن بعض لوگ جن کو عادتاً مانگنے کی عادت پڑ جائے ان سے محتاجی کبھی ختم نہیں ہوگی. تو بھئی معاف کرنے سے عزت کم نہیں ہوتی. ہمارے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھا کر اس چیز کی ضمانت دی ہے کہ جو شخص کسی کو معاف کر دیتا ہے اس کی عزت میں کمی نہیں ہوتی. آج ہمارے معاشرے میں اگر 2 شخص آپس میں لڑ پڑے نا تو ایک شخص چاہتا ہو کہ چلو یار دفع کرو، ہم بات ختم کرتے ہیں، صلح کر لیتے ہیں، تو ارد گرد کے لوگ ایسا نہیں ہونے دیتے. وہ کہتے ہیں نہیں جی چک کے رکھو کم کو، پھٹے چک دو، اس سے ہماری ناک کٹ جائے گی، بے عزتی ہو جائے گی. یعنی صلح کرنے میں بے عزتی ہو جائے گی، معاف کرنے میں بے عزتی ہو جائے گی. استغفر اللہ. تو میرے دوستو، میرا آج کی بات کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہم نے اپنے دماغ میں بٹھا رکھی ہیں، ہم نے اپنا معیار، اپنے سٹینڈرڈ خود بنا رکھے ہیں کہ جی فلاں شخص نے ہماری بے عزتی کر دی، فلاں شخص نے ہماری بے عزتی کر دی. چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کرنا سیکھو. اگر آپ کے نظریات، آپ کے خیالات، آپ کے حالات دوسرے سے نہیں ملتے تو کوئی بات نہیں، برداشت کرنا سیکھو، دوسروں کی رائے کا احترام کرنا سیکھو. آج دیکھو سیاست کے نام پر ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے. ہماری اخلاقیات تباہ ہو چکی ہیں. مذہب کے نام پر ہمارے ملک میں کیا ہو رہا ہے. یہ ہمارے پیارے نبی کی تعلیمات تو نہیں ہیں. اللہ نے ہمارے نبی کو بلند اخلاق دے کر اس دنیا میں بھیجا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بلند اخلاق تھا، وہ بلند اخلاق کے مالک تھے. آج ہماری حالت دیکھ لو. تو ہمیں برداشت کرنا چاہیے. اور دیکھیں 5 انگلیاں برابر نہیں ہیں. ہمارے بہن بھائی، ہمارے رشتہ دار، ہمارے یار دوست وہ فنانشلی بعض اوقات ہم سے کمزور ہوتے ہیں، تو ہمیں ان سے زیادہ محبت سے، زیادہ شفقت سے، زیادہ پیار سے ملنا چاہیے تاکہ ان کو احساس نہ ہو، وہ احساس محرومی کا شکار نہ ہوں. تو اچھائیاں پھیلانی چاہیے، آسانیاں تقسیم کرنی چاہیے. اس سے عزت کم نہیں ہوتی کہ اگر ہم کسی کو آگے بڑھ کر سلام کر لیں گے اس سے ہماری عزت میں کوئی کمی آ جائے گی، یا ہم آپ سے، اپنے سے جو بڑے ہیں ان کی عزت کریں گے، چھوٹوں سے شفقت کریں گے، اور بھائی اس میں عزت میں اضافہ ہوگا. یہ کون سی باتیں ہیں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم کہنا شروع کر دیتے ہیں جی ہماری بے عزتی ہو گئی. اس سے بے عزتی نہیں ہوتی. پیار محبت کرنے سے، بلند اخلاق سے، بلند کردار سے، لوگوں کے ساتھ ہمدردی کرنے سے، اسلام میں پہل کرنے سے، لوگوں کا خیال رکھنے سے، غریبوں یتیموں کے ساتھ نرم رویہ رکھنے سے، اس سے عزت میں اضافہ ہوتا ہے. اس سے کوئی بے عزتی نہیں ہوتی. تو ہمیں اللہ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور ہمیں اپنے بزرگوں کی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.